बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, असल बात से मैं हूं इकबाल इंजो। नाज़रीन, 22 अगस्त का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तरनौल में जो जलसा कैंसिल हुआ, मुलतवी हुआ या किया गया, उसके बाद जो तबसरे तज्ज़िये आ रहे हैं, उनको अगर सामने रखें तो ये लगता है कि शायद फैसला साज़ों ने इस जलसे को मुलतवी करके मज़ीद फ़ायदा पहुँचाया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस नैरेटिव को, उस सोच को, जो शायद के किसी और तरह से सामने ना आती। ये एक अलग बात है कि जलसा होता तो क्या होता, नहीं हुआ तो क्या हुआ, लेकिन ये चीज़ प्लस पॉइंट में जाती है कि मुसलसल जलसों को ना करवाने की इजाज़त देना, सुप्रीम कोर्ट इजाज़त देती है, हाई कोर्ट इजाज़त देती है और फिर एसीडीसी साहब उसे कैंसिल कर देते हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये है कि इससे जो मैसेज आता है पूरी दुनिया के अंदर, वो यही जाता है कि पाकिस्तान में पसंद नापसंद का खेल एक अपने अजीबो-गरीब अंदाज से चल रहा है। एक पसंद नापसंद का खेल वो होता है कि जो एक मखसूस किसी दायरे के अंदर हो, किसी फील्ड के अंदर हो। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा खेल है कि एक तरफ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को कुछ भी ना करने दिया जाए, यानी उसे बोलने भी ना दिया जाए, उसे बात भी करने ना दी जाए, उसे टीवी के ऊपर भी ना बोलने दिया जाए, सोशल मीडिया के ऊपर भी उसे खुल के बात ना करने दी जाए, जलसे जुलूस ना करने दिए जाएँ, रैलीज़ ना करने दी जाएँ, केसेस मर्ज़ी से बना जाए, यानी जिस तरह से जो बात कर लें, आप ये उससे ला सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के ऊपर पाबंदी है। ये फैसला साज कुव्वतें पसंद नहीं करती कि वो ऐसा करे। और दूसरी तरफ अगर हम देखें तो वो गालियां दें या जो मर्जी करें, पार्लियामेंट के अंदर चले जाएं, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला कर दें, आर्मी को बुरा भला कहें, किसी और को बुरा भला कहें, झूठ बोलें, उनके लिए सब आज़ादियां हैं। तो इससे ये लगता है कि जलसा मुलतवी होने के बाद कुछ चीज़ें ये भी सामने आई कि वो जिनको इमरान खान से मिलने के लिए पाबंदी थी, कैसे मिले, फिर किस तरह से सारा कुछ रातों रात मैनेज किया गया। फिर मज़ीद कुछ ऐसी बातें और भी सामने आई कि आज़म स्वाति का इंटरव्यू जब सुना तो उससे पता चला कि इमरान खान का असल मकसद ये नहीं था कि जलसा किसी अपनी खौफ की वजह से या किसी डर की वजह से कैंसिल करे, बल्कि इमरान खान का जलसे को मुलतवी करने का और 8 सितंबर को होने का फाइनल जो डेट देने का वो मकसद ये था कि इमरान खान को ये बताया गया था कि पाकिस्तान में इस्लामाबाद के करीब मजहबी जमातें ख़त्म नबूवत के हवाले से भी कुछ एहतजाज कर रही हैं और हो सकता है कि वो एहतजाज बढ़ जाए और हालात ख़राब हो जाएं। ये तो नुक्ता अपनी जगह पे कि तरनौल कहाँ है और इस्लामाबाद कहाँ है और कैसे इस्लामाबाद के हालात को तरनौल के मत्थे लगाएंगे। लेकिन दूसरी तरफ ये था कि ये भी बताया गया था कि इसी तरह के हालात को क्रिएट करके 10 20 30 बंदों को गोलियां मार के कुछ इस तरह से खून रेजी करके कुछ अपने बंदों को मार कर तो इमरान खान के मत्थे लगाकर और उसके ऊपर और केसेस बनाए जाएंगे। दूसरी तरफ ये भी है कि इमरान खान ज़ाहिर सी बात है वो इनकी तरह कोई अनपढ़ या ऐसे किसी मुफाद की गेम के अंदर नहीं है। इमरान खान का नज़रिया सिर्फ रूल ऑफ लॉ और इस मुल्क का मुफाद है। उसने ये कहा कि इससे पहले कि मुल्क को नुकसान हो, बेहतर यह है ये फैसला कर लेते हैं कि जलसे को अगली जो नेक्स्ट डेट है उस पर रख देते हैं। और फिर आज़म स्वाति और जो बैरिस्टर गौर थे, इन्होंने आकर बताया। लेकिन कल से सोशल मीडिया के ऊपर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उनके खैर ख्वाह हैं या उनको चाहने वाले हैं, उन्होंने जो हो सकता था दुर्गत बनाई, लेकिन अपनी जगह पे वो भी ठीक हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है बार बार जलसे को कैंसिल करना फिर वो करना, बात वही शेर आया वाली बात है। लेकिन इसके भी कहीं ना कहीं से पॉजिटिव असरात हैं और मुस्तकबिल में भी सामने आएंगे। इसी बात को लेकर आगे चलते हैं कि अब पहले कुछ दिन पहले ये बात करते हुए ये होता था कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की या इमरान खान की बात करते हैं और दूसरी तरफ ये चोर, डाकू, फार्म 47 और लुटेरे इनकी कंपैरिजन करते थे।
لیکن ناظرین میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب بات اس حد تک پہنچ چکی ہے، اس لیول پہ پہنچ چکی ہے جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی، عمران خان کی، ان چور ڈاکو لٹیروں کی، مفاد پرستوں کی نہیں، بلکہ اس پہ زیادہ بات ہو رہی ہے کہ پاکستان اور پاکستان کا مستقبل، پاکستان کا مستقبل کس کے ساتھ جڑا ہے؟ رول آف لا کے ساتھ۔ پاکستان کا مستقبل سٹیبلٹی کس کے ساتھ جڑی ہے؟ جمہوریت کے ساتھ۔ پاکستان کا مستقبل رول آف مستقبل اور اس کی سٹیبلٹی، اس کی جو ترقی ہے وہ کس کے ساتھ جڑی ہے؟ وہ پاکستان کے اندر جو عوامی رائے ہے اس کے ساتھ جڑی ہے، معیشت کے ساتھ جڑی ہے، انسانی حقوق کے ساتھ جڑی ہے۔ اور یہ ساری کی ساری، چاہے وہ رول آف لا ہو، انسانی حقوق ہوں، معیشت ہو، یہاں پہ سرمایہ کاری ہو، سرمایہ دار کے آنا ہو، انویسٹ کرنا ہو، باہر سے پیسے بھیجنے ہوں، یہ سب کا سب جڑا ہوا ہے عمران خان کی رہائی کے ساتھ، عمران خان کی آزادی کے ساتھ۔ اس میں بے شک فیصلہ ساز قوتیں یا لوگ یا یہاں پر مسخرے جو ہیں وہ اپنے مفاد کی خاطر جتنی مرضی چاپلوسیاں کر لیں، جتنا مرضی وہ تلوے چاٹ لیں، لیکن ان کی اس چاپلوسی سے حالات بدلیں گے نہیں۔ یہ بالکل ایسی ہے کہ جیسے کوئی شخص بالکل موت کے قریب ہو، بیماریوں کی وجہ سے وہ مرنے والا ہو، لیکن کوئی چاہنے والا، کوئی مفاد پرست آئے اور اسے آ کر چومنا شروع کر دے، اسے پیار کرنا شروع کر دے کہ تو مرے گا نہیں، مرے گا نہیں، اور یہی وہ اس سے پیار کرتے کرتے وہ بندہ مر جائے۔ پاکستان کی تعریفوں سے یا ایک جان دو کالب سے یا بار بار پاکستان صحیح ہو گیا طالب علموں سے خطاب کرنے سے یا اس طرح کے ڈائیلاگ بولنے سے کہ پاکستان بہت اچھا ہے، سب کچھ صحیح ہے، یا اپنے مفاد کی خاطر سولر پینل بیچنے سے، اپنا کمیشن لینے کی وجہ سے، یہ سب کچھ کرنے سے پاکستان کے اندر سٹیبلٹی نہیں آئے گی۔ پاکستان دنیا کا وہ واحد ملک ہے جس میں اگر ہم بجلی کی بات کریں تو یہ دنیا ساری کو دے کر بھی پھر بھی اپنے ملک میں اگر یہ مفت استعمال کرے تو یہ کر سکتا ہے، لیکن بدقسمتی سے حمزہ شہباز ہوں یا پھر مریم کے بھائی ہوں یا مسخروں کے بیٹے بھتیجے ہوں، انہوں نے سولر پینل پچھلے کئی سالوں سے بغیر ایکسائز ڈیوٹی کے خرید کر یہاں ڈمپ کیے ہوئے ہیں۔ اب یہ چاہتے ہیں کہ بجلی کا شارٹ فال کیا جائے یا کسی مشکل میں ڈال کر پھر لوگوں کو یہ کہا جائے کہ جی وہ انرجی سیور خریدیں اور پھر یہ ہمارا بزنس ہو۔ اس کے علاوہ ان کی کوئی ان کا مقصد نہیں ہے، اور یہی وہ چیز ہے جو لوگوں کے دلوں میں نفرت پیدا کرتی ہے، یہی وہ چیز ہے جو ان کو مفاد پرست، لالچی، ملک دشمن، عوام دشمن کہلاتی ہے، اور یہی وہ چیز ہے جس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ اصل میں ملک کے لیے سیاست یا ملک کی بہتری کے لیے کام نہیں کر رہے، بلکہ یہ کوئی اپنے ہی کسی ذاتی کسی مفاد کے لیے سوچ رہے ہیں۔ آگے چلتے ہیں کہ سوال یہ ہے کہ یہ جو پاکستان کے اندر ٹی وی اینکرز ہیں، سیاسی تجزیہ کار ہیں، یا جتنے بھی منیب جیسے ہوں یا وہ جو راوی شاوی بن کے بیٹھے ہوئے یہ ہوں، یا اور اس طرح سے سیٹھی ویٹھی ہوں یا جیدے ویدے ہوں، یہ عمران خان کے خلاف کیوں ہیں؟ ایک تو سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ یہ بیچارے آزاد نہیں ہیں، یہ کمپرومائزڈ بھی نہیں ہیں، یہ غلام ہیں، یہ اس غلامی کی زنجیر کو اپنی آزادی سمجھتے ہیں۔ ان کا بولنا ہم کسی حد تک سوچتے تھے شاید تعلیم، پہلے ذہن میں تھا کہ تعلیم حاصل کرنے سے شعور آتا ہے اور شعور سے پھر انسان بیدار ہو کر اپنی آزادی یا اپنی سوچ کو آزاد کرتا ہے، لیکن یہاں پر یہ پتہ چلا کہ یہ تعلیم نے بھی ان کو غلام بنایا۔ ان کو جیسے آرڈر آتا ہے یہ ویسا کرتے ہیں۔ کیوں ویسا کرتے ہیں؟ کہ ان کا جو ضمیر ہے وہ مردہ ہو چکا ہے، اور یہ صرف چند پیسوں کی خاطر، پلاٹ کی خاطر، اپنے بچوں کی بہتر تعلیم کی خاطر، یا یہ سب کچھ کرنے کی چند عرصے کے لیے یہ اس طرح کی باتیں کر کے تو اپنا روزی روٹی کماتے ہیں۔ کل ان کا جب دور ختم ہوگا، عمران خان کا دور جب آئے گا، یا ان کی یہ جو طاقتور حلقے ہیں جو ان کو دبانے والے ہیں، ان کا جب دور ختم ہوگا کہ یہ لوگ بھی گرگٹ کی طرح دوسری طرف چلے جائیں گے اور اپنے آپ کو فلسفی کہنا شروع کر دیں گے۔ ان کی مجبوری یہ ہے کہ ان کا نہ اپنا عقل ہے، نہ سینس ہے، نہ ضمیر ہے، نہ نظریہ ہے، نہ سوچ ہے۔ ان کو روبوٹ کی طرح
जैसे ताकतवर हल्का कहता है ये उसी तरफ चलना शुरू कर देते हैं। लेकिन दुख ये होता है कि इनकी वजह से बहुत सी ऐसे चीज़ें जिन पे यकीन होता है कि ये होनी चाहिए, उन पे से गुमान उठ जाता है। आगे देखते हैं कि ये जो सिलसिला चल रहा है 8 अक्टूबर के सितंबर के हवाले से बात करें नाज़रीन, कि मेरा ज़ाती ख्याल है कि जलसा उस वक्त भी नहीं होगा। 7-8 सितंबर तक कोई नया ऐसा कट्टा खोल के ये सामने रख देंगे कि फिर यही खौफ, यही मार, यही दाड़, यही सब कुछ होगा। लेकिन चलें इंतज़ार कर लेते हैं कि वहाँ तक क्या होता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की जो आज़म स्वाति ने आकर बातें की, उससे ये साफ ज़ाहिर हुआ कि ना उसे खौफ है ना डर है, बल्कि वो तैयार है कि मज़ीद केसेस भी होंगे। उसे पता है कि मेरी जो बातें हैं ये रिकॉर्ड हो रही हैं, और उसे पता है कि हमारे किसी भी फ़ैसले से मज़ीद हमारे ऊपर जुल्म ज़्यादती होगी, वो उसके लिए भी तैयार है। जो शख्स मरने के लिए तैयार हो, जो आने वाले नतीजे के लिए तैयार हो, जो मज़ीद केसेस भुगतने के लिए तैयार हो, उसे आप डरा नहीं सकते। वो कंप्रोमाइज़ नहीं करेगा, बल्कि वो अपने नज़रिए पे और अपने हक़ और सच की बात पे डटा रहेगा। इकबाल जंजो को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।